किस तरह फॉर्म 45 वालों ने पंजाब में अपनी गवर्नमेंट बना ली है, अपनी अलग से असम्बली जो है वो बना ली है और उसके बाद मरियम नवाज साहिबा की 100 दिन की इश्तिहारी मुहिम एक्सपोज हो गई है। और इसके साथ साथ नाज़रीन, हम फयाजुल हसन चौहान ने इमरान खान साहब से मुतल्लिक एक नया शूशा खोल दिया। यूँ कह लें कि इमरान खान के बुग़्ज़ में मुल्क दुश्मनी, पाकिस्तान दुश्मनी पर उतर आए हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं SNN न्यूज़। वैसे कम सबसे पहले तो इंतहाई अफसोसनाक खबर आपके साथ शेयर करनी है, उसके बाद फिर आपको बताएंगे कि किस तरह फॉर्म 45 वालों ने पंजाब में अपनी गवर्नमेंट बना ली है, अपनी अलग से असम्बली जो है वो बना ली है और उसके बाद मरियम नवाज साहिबा की 100 दिन की इश्तिहारी मुहिम भी एक्सपोज हो गई है। आखिर ये क्या मामला है, ये क्या घपला है, किस तरह व्लॉगर्स, ब्लॉगर्स और एक्ट्रेस और मॉडल्स को यूज़ किया गया है, इसके ऊपर बात करेंगे। और इसके साथ साथ नाज़रीन, हम फयाजुल हसन चौहान ने इमरान खान साहब से मुतल्लिक एक नया शूशा छोड़ दिया। यूँ कह लें कि इमरान खान के बुग़्ज़ में मुल्क दुश्मनी, पाकिस्तान दुश्मनी पर उतर आए हैं। ये क्या मामला है, इसके ऊपर बात करेंगे। सबसे पहले नाज़रीन, हम ये तस्वीर देखें इस सफाक दरिंदा सिफ्त शख्स की कि किस तरह एक 9 साला बच्चे के ऊपर इसने तशद्दुद किया। और ये हमारे मुआशरे के ये लोग हैं, इसका अगर आप ज़ाहरी खदोखाल हुलिया देखें तो किस तरह इसने दाढ़ी रखी हुई है, लेकिन इसने एक 9 साला रमज़ान नामी लड़का है और 9 साल उसकी उम्र है, उसके ऊपर बेईमाना तशद्दुद किया और तशद्दुद करने के साथ साथ उसको नंगा किया है, मुंह काला किया। और आप अंदाज़ा लगाएं कि उस 9 साला लड़के के बच्चे के ऊपर जो है वो क्या गुजरी होगी, वो किस ट्रॉमा से गुजरा होगा। और ये इस तरह के असरात पूरी ज़िंदगी इंसान के साथ गुजरते हैं जब मेंटली उसको इस तरह बच्चे को ट्रीट किया जाता है। तो आप अंदाज़ा लगाएं कि किस तरह के लोग हमारे मुआशरे के अंदर, और इस को सख्त सज़ा जो है वो दी जानी चाहिए। और इसको जिस तरह इसने बच्चे का हाल किया, इसी तरह इस शख्स के साथ भी जो है इल्ज़ाम क्या लगाया कि जी उसने दुकान से चोरी की है और चोरी का इल्ज़ाम लगा करके उसके ऊपर ये तशद्दुद किया। यार बच्चा है 9 साल का, क्या उसने चुरा लिया होगा? और अगर आपने उसको चोरी करते पकड़ ही लिया है तो उसको माफ़ कर दें, ताकि उसको समझाएं बुझाएं। वो 9 साला बच्चा है तो हो सकता है वो चोरी ना करे या इस तरह की हरकत ना करे प्यार मोहब्बत से। तो इस शख्स के साथ भी बरकैफ जो बड़ी खुशी वाली बात है, पाकिस्तान में इस तरह की बहुत कम मिसालें मिलती हैं। और ये कह लें कि पुलिस को खराज तहसीन पेश करता हूँ मैं इसके ऊपर कि उन्होंने बर वक्त कार्रवाई करते हुए सब्ज़ाज़ार के जो SHO हैं उन्होंने इस यूसुफ नामी शख्स को गिरफ़्तार किया और इस वक्त हवालात के अंदर है और ये एक अच्छी ख़बर है। अब नाज़रीन, हम आते हैं सबसे पहले एक और ख़बर ले लें जहाँ पे बिजली के बिलों का रोना रोया जा रहा है, जहाँ पे गरीबों की चीखें निकल गई हैं। गरीब जो हैं वो उनकी जान के लाले पड़े हुए हैं कि बिल तारें, कि खाएं, बच्चों को खिलाएं, क्या करें, किधर जाएं। इस वक्त शदीद डिप्रेशन के अंदर है आम गरीब आदमी। लेकिन इस सब के अंदर देखें कि मरियम नवाज़ की गवर्नमेंट के अंदर क्या किया जा रहा है कि जनाब DH लाहौर में पंजाब के ग्रेड 20, 21 और 22 के ब्यूरोक्रेट्स के लिए 2 किनाल की लग्जरी सरकारी रहायशगाहों की तामीर शुरू कर दी गई है। यानी कि 29 घरों की तामीर पर 2 अरब रुपए के जो अखराजात आएंगे। आप अंदाज़ा लगाएं, एक जानिब से गवर्नमेंट लोगों के ऊपर बिजली के बिलों की भरमार की जा रही है, टैक्सेस की भरमार की जा रही है, तनख्वाहदार तबके के ऊपर जो है टैक्सेस लगाए जा रहे हैं और दूसरी जानिब ब्यूरोक्रेट्स के लिए जो है वो घर बनाए जा रहे हैं और जनाब उनकी रहायशें जो है वो तामीर की जा रही हैं। अब नाज़रीन, हम आते हैं मरियम नवाज़ साहिबा की जो इश्तिहारी मुहिम है। ये आपने देखा होगा, मुख्तलिफ एड्स चल रहे थे, मुख्तलिफ लोग उनकी इश्तिहारी मुहिम का हिस्सा थे और लोगों को समझ नहीं आ रही थी ये सब क्यों कर रहे हैं। तो ये अली रामे साहब हैं, पहले भी मैंने अली रामे साहब की आपको ख़बर दी जो प्लॉट्स वगैरह रहायशें बन रही हैं। अब नाज़रीन, हम इन्होंने लिखा कि पंजाब में 100 दिन की कारकर्दगी की तशहीरबाजी तो आप देख ही रहे होंगे। तो इस तशहीर पर हुकूमत 64 करोड़ खर्च कर रही है। टीवी पर 32 करोड़, प्रिंट मीडिया 10 करोड़ और डिजिटल मीडिया 12 करोड़ 50 लाख और डिजिटल स्ट्रीमर्स पर 10 करोड़ जो है वो लगाए गए। आप अंदाज़ा लगाएं, इतने करोड़ रुपया जो है वो इश्तिहारी मुहिम के लिए लगाया। और डिजिटल मीडिया में आपने देखा होगा कुछ ब्लॉगर्स हैं, टिकटॉकर्स हैं जिसमें कमल आफ्ताब वगैरह हैं, आपने देखा होगा किस तरह इनको प्रमोट कर रहे हैं। और इसी तरह एक और यूट्यूबर हैं, अब इनके ऊपर भी तनकीद की जा रही है। कोई एक्टर हैं, कोई मॉडल हैं जो इस इश्तिहारी मुहिम का हिस्सा है, यानी कि जिनको ये पैसे दिए गए हैं।
اب اس میں ایک جنید اکرم صاحب ہیں، ان کے اوپر بھی خاصی تنقید کی جا رہی ہے، باقی جو ولاگرز ہیں ان کے اوپر بھی خاصی تنقید کی جا رہی ہے۔ تنقید کیوں کی جا رہی ہے یا میں تنقید کیوں کر رہا ہوں، اس کی وجہ کیا ہے؟ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ انڈوز کر رہے ہیں، یعنی کہ گورنمنٹ کو سپورٹ کر رہے ہیں، پیسے لے کر کے سپورٹ کر رہے ہیں، جو کہ ایتھیکلی صحیح نہیں ہے۔ صحیح کیسے ہونا تھا؟ اگر یہ جیسے ہم بھی کرتے ہیں پروموشنل ویڈیوز، تو ہم پروموشنل ویڈیوز کے سٹارٹ میں ڈسکلیمر دیتے ہیں کہ بھائی یہ پروموشنل ویڈیوز ہیں اور ہمارا اس کے ساتھ پرسنل کوئی جو ہے وہ تعلق نہیں ہے، یا جو یہ راہ ہے یا جو پروموشنز کی جا رہی ہے یہ صرف پروموشن ہے، یعنی کہ اس میں ہماری رائے نہیں ہوتی یا ہم اس کو انڈوز نہیں کر رہے ہوتے۔ تو ان سب نے کیا کیا ہے جناب، انہوں نے کوئی پیڈ اشتہار نہیں لگایا کہ جناب یہ پیڈ اشتہار ہے یا جناب ہم صرف اس کو پروموٹ کر رہے ہیں پیسے لے کر کے، اس طرح کے انہوں نے کوئی کام نہیں کیا، انڈوز کر رہے ہیں۔ تو یہ ناظرین کرام ان کی مریم نواز صاحبہ کی اشتہاری مہم یا 100 دن کی کارکردگی جو ہے وہ صفر ہے، لیکن مریم نواز کا آپ نے پنجاب اسمبلی کے فلور کے اوپر جملہ بھی سنا ہوگا کہ ٹک ٹاک بنانے کے لیے محنت کرنا پڑتی ہے۔ تو جناب 100 دن کی کارکردگی دکھانے کے لیے بھی وہ محنت کر رہی ہیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ کتنے کیمرہ مینس انہوں نے ساتھ رکھے ہوتے ہیں، اسی طرح انہوں نے جو ہے وہ یہ ولاگرز، ٹک ٹاکرز، ایکٹریس، ماڈل، ایکٹر جو ہیں وہ ہائر کیے۔ اسی حوالے سے ناظرین کرام حمزہ بھٹی صاحب ہیں، انہوں نے بھی جو ہے وہ اس اشتہاری مہم کے حوالے سے کچھ چیزیں لکھی۔ انہوں نے کہا کہ پی ایم ایل این کے جانب سے مجھے جو ہے وہ ایک شخص نے، پروموٹر نے جو ہے وہ رابطہ کیا اور انہوں نے کہا کہ ہم جو جناب یہ پی ایم ایل این کے 100 دن کی کارکردگی انیشیٹوز ہیں ان کو پروموٹ کروانا ہے۔ تو انہوں نے کہا ہاں، یعنی کہ انہوں نے اس کی بات جو ہے وہ کی، اور اس کے بعد انہوں نے کہا بے شک آپ اپنے کمنٹ سیکشن جو ہے اس کو آف کر دیجیے گا، کیونکہ ان کو بھی پتہ ہے کہ جناب کمنٹ سیکشن اگر آن رکھا تو عوام نے حال کیا کرنا ہے ہمارا، وہ آپ کے سامنے ہے۔ اس کے بعد ناظرین کرام یہ جو ہے حمزہ بھٹی صاحب نے جو ہے وہ ان کی پول کھولی کہ جناب انہوں نے اس طرح رابطے کر کے جو ہیں اور وہ یہ چیزیں پروموٹ کروائی ہیں اور پیسہ جو ہے وہ لگا رہے ہیں۔ اور یہاں پہ مجھے وہ بات یاد آتی ہے حسن ایوب صاحب کی، انہوں نے آئی تھنک کہا تھا کہ مجھے منتھلی 5 سے 6 کروڑ دے دیں تو میں جناب ان کی جو سوشل میڈیا ہے یا جو پی ٹی آئی کا سوشل میڈیا جناب اس کو جو ہے وہ مار دے دوں گا۔ تو یہ اتنے 64 کروڑ لگا رہے ہیں، 5-6 کروڑ جو ہے وہ حسن ایوب صاحب کو دے دیتے، آپ کا کم از کم باقی پیسہ تو جو ہے وہ بچ جاتا۔ اب ناظرین کرام لاسٹ کے اوپر میں آتا ہوں، جو چوہان صاحب ہیں، چوہان صاحب نے جو شرلی چھوڑی ہے، چوہان صاحب نے جو شوشہ چھوڑا ہے، ماحولیات اور چولیات کی بھی جو ہے وہ حد ہوتی ہے، لیکن اب میں ورڈ یوز نہیں کرنا چاہتا یہاں پہ، جو چوہان صاحب کے لیے میرے مائنڈ میں آ رہا ہے کہ جناب اس کی کوئی حد نہیں ہوتی۔ اب وہ آپ نے خود کمنٹ سیکشن میں اس کا اظہار کرنا ہے کہ کس چیز کی جو ہے وہ حد نہیں ہوتی، کون لوگ جو ہے وہ حد کراس کر جاتے ہیں۔ اب ناظرین کرام انہوں نے شوشہ کیا چھوڑا، آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان ایک ہی ورلڈ کپ جیتا ہے 92 کا، اور وہ بھی بہت سے لوگوں کو چبھتا ہے کہ عمران خان نے وہ ورلڈ کپ کیوں جیتا، اور اس وجہ سے عمران خان کو تنقید کا نشانہ بھی جو ہے وہ بنایا جاتا ہے اور ٹارگٹ کیا جاتا ہے کہ جناب یہ اور وہ، جناب کبھی وہ شوشہ چھوڑ دیا جاتا ہے، جناب کریڈٹ پوری ٹیم کو جاتا ہے، جناب یہ اکیلے عمران خان نے تو نہیں جیتا۔ تو اب جو ہے وہ یہ ملک دشمنی کے مترادف چیزیں کرنے لگ گئے عمران خان صاحب کے بغض میں۔ کیسے؟ اب وہ فیاض الحسن چوہان ایک پوڈ کاسٹ میں تھے، اور یہ دونوں ٹاؤٹ ہیں اسٹیبلشمنٹ اور فوج کے، ڈاکٹر فرحان ورک جو ہے اس کا بھی آپ کو پتہ ہے کہ وہ بھی اس وقت ٹاؤٹ ہے اور کن کے ہاتھوں میں کھیل رہا ہے۔ ناظرین ہم ان کے ساتھ ہی ایک ڈیجیٹل پلیٹ فارمز کے اوپر بیٹھے ہیں چوہان صاحب، منہ آپ کو پتہ ہے ان کو کوئی لگاتا نہیں۔ اب وہ کہتے ہیں جناب یہ 92 کا جو ورلڈ کپ ہے، ان میں سے 4 میچز میں سے جو پاکستان جو ہے دو میچز ہارا ہے، ایک جیتا اور ایک ڈرا ہو گیا۔ اور انہوں نے کہا کہ جناب جو گولڈ سمتھ ہیں انگلینڈ والے جو ہیں، انہوں نے جو ہے وہ مصنوعی بارش کروا کے جو ہے وہ ایک میچ جو ہے وہ ڈرا کروایا، اور اس میں جو ہے وہ ایک پوائنٹ دے کے جو ہے وہ ٹیم کو آگے لے جایا گیا۔ اب یہاں سے میں جو سمجھتا ہوں کہ ملک دشمنی کے مترادف ہے فیاض الحسن چوہان کی یہ باتیں، کیونکہ آپ اندازہ لگائیں کہ اس سے ملک کی عزت میں اضافہ ہوا ہے۔ ہم نے ایک ہی ورلڈ کپ جیتا، اس کے بعد آپ ورلڈ کپ کیوں نہیں جیت سکے بھائی؟ آپ نے اتنے لے کر کے آئے، اور ابھی آپ کی پرفارمنس اور آپ نے جو ان کی آرمی ٹریننگز کروائی، آرمی ٹریننگز کے باوجود جو ہے وہ آپ کی کارکردگی کے اوپر جو ہے وہ پورا پاکستان اور دنیا تھو تھو کر رہی ہے، اس کے اوپر تو آپ کو بات کرتے ہوئے موت پڑتی تھی کہ جناب یہ جو اس وقت ٹیم نے کیا اور جو جس سے نام بنا ہے، اس کو آپ جو ہے وہ ملک کو ڈیگریڈ کر رہے ہیں کہ جناب ہمارے ملک نے اگر کوئی ورلڈ کپ جیتا ہے تو اس طرح جیتا ہے۔ لعنت ہے آپ کے اوپر فیاض الحسن چوہان صاحب، آپ کو شرم آنی چاہیے کہ آپ عمران خان کے بغض میں جو ہے وہ ملک سے جس کو شہرت ملی، ملک کا نام بنا، اور آپ اس میں آ کر کے جو ہے وہ بتا رہے ہیں جی ہم نے 2 میچز اس طرح جیتے، ہمیں تو جناب وہ مصنوعی بارشیں کروا کے میچ جتوایا گیا۔
तो ये नाज़रीन काम फ़याज़ुल हसन चौहान साहब ने जो है वो शोषा छोड़ा है। इसके ऊपर आप भी कमेंट सेक्शन में जो है वो उनको थोड़ी सी गैरत और शर्म दिलाना चाहें तो आप भी दिला सकते हैं। तो अब नाज़रीन काम हम आ जाते हैं जो फार्म 45 वालों ने जो है वो पंजाब गवर्नमेंट बना ली है और पंजाब असम्बली के ऊपर जो है वो कब्ज़ा कर लिया है। नाज़रीन काम आज बड़ा टफ टाइम दिया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों ने, क्योंकि जो फार्म 45 के मुताबिक जीते हुए आज तमाम लोग वो पंजाब असम्बली पहुँचे। आज उन्होंने भरपूर एहतजाज भी किया और अलग से जो है वो अपना उन्होंने असम्बली का इजलास बुलाया। ये वीडियो देखें जिसमें बाकायदा असम्बली का अलग से इजलास बुलाया गया, उसमें जो है वो उसका किस तरह आगाज़ किया गया, ये वीडियो देखें फिर इसको तो बात। जैसे कि हम आपने ये वीडियो देखी और आज भरपूर टफ टाइम दिया गया। उन्होंने मरियम नवाज़ की गवर्नमेंट को मारने से आपको पता है कि इनकार किया हुआ कि जनाब ये फार्म 47 की जाली गवर्नमेंट है। तो नाज़रीन हम उन्होंने आज अलग अपना इजलास बुलाया, भरपूर एहतजाज किया, जिसके ऊपर मुस्लिम नून के अंदर आज काफ़ी गम और गुस्सा पाया गया, शदीद उनका भी रिएक्शन आया। उनको भी आपको पता है कि मरियम नवाज़ के ख़िलाफ़ इस तरह की चीज़ें होना, फिर मरियम नवाज़ को ये चीज़ें अच्छी तो नहीं लगती। तो ये नाज़रीन हम आज फार्म 45 वालों ने जो है वो आज मरियम नवाज़ के साथ किया और भरपूर एहतजाज आज उन्होंने रिकॉर्ड करवाया। नूर नफ्स से दोबारा मुलाकात होगी तो बहुत ज़्यादा ख्याल रखिए। पाकिस्तान जिंदाबाद।